किस्म की टैक्टिक्स हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। मैं ये भी वार्न कर रहा हूँ, इस तरीके से इन्होंने कंटिन्यू किया इन इदारों ने, चाहे वो फेडरल इदारे हों, हम इनको नहीं रहने देंगे इधर। हम इन इदारों को कहेंगे अपना बोरिया बिस्तरा लिपोटो और जाओ इधर। जिस तरह बगैर तारुफ कराए सादा लिबास में मुझे उठाया गया, मैं इसको किडनैपिंग कहूंगा। ये सारे केसेस झूठे बनाए गए हैं और इस पूरे केसेस के पीछे जिस तरह चौधरी निसार एंड कंपनी काम कर रही है, उनका मकसद पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है। शर्जील मेमन साहब जो है, ये वही चोर मचाए शोर वाली बात है। तो भाई 5 अरब रुपए की करप्शन का तारुफ तुम्हारे ऊपर इल्जाम है, और जब नैब ने तुम्हारे खिलाफ जो है वो इंक्वायरी शुरू की और तुम्हें जब पता चला कि अब नैब के हाथ जो है वो तुम्हारे तक पहुंचने वाले हैं, तो तुम भाग गए यहाँ से। कुछ लोग ये कहते हैं कि जी जब ये केस था तब ये फरार हुआ, जब मैं गया था मेरे ऊपर कोई केस नहीं था, कोई रेफरेंस नहीं था। नैब अगर बनी है तो सिर्फ सिंध के लिए बनी है, नैब अगर बनी है तो सिर्फ पीपल्स पार्टी के लिए बनी है। जब मेगा स्कैम्स की लिस्ट जमा कराई गई तो उसमें मियां नवाज शरीफ साहब का नाम भी था, इसाक डार साहब का भी नाम था, पंजाब के काफी वज़रा के नाम भी थे, वफाकी वज़रा के भी नाम थे। उनके नाम तो एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में नहीं डाले गए। डालते नवाज शरीफ का नाम, डालते शहबाज शरीफ का नाम, डालते इसाक डार का नाम, डालते इनके राना मशहूद के और बाकी वज़रा के नाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जैस्मिन मंजूर और वेलकम टू द शो। एक ड्रामेटिक वीकेंड हम सब ने देखा और मैं तो यही कहूंगी शर्जील मेमन साहब खुश आमदेद। अच्छी अच्छी चीजें हो रही हैं। वो तमाम लोग जो पिछले चौकीदार की डर की वजह से भाग गए थे, मुल्क में आहिस्ता आहिस्ता वापस आ रहे हैं। या तो चौकीदार की चौकीदारी में कोई कोताही है, या फिर सवाल ये पैदा होता है कि ये सारे केसेस झूठे थे। और मुझे तो ऐसा ही लगता है कि ये एक चेस की गेम है, सिर्फ मोहरे आगे पीछे किए जाते हैं, फिर एक एनआरओ रिलीज कर दिया जाता है, कभी परवेज मुशर्रफ के दौर में, कभी कियानी साहब के दौर में, और कियानी साहब तो यूनिफॉर्म में खुद एनआरओ करने चले जाते हैं, फिर अवाम कौन होती है जो रोए। बहरहाल शर्जील मेमन एक इंपॉर्टेंट मिनिस्टर थे, जरदारी साहब के करीबी थे, और उसके साथ साथ सिंध के हवाले से जो उन्होंने बात की, मैं उससे एग्री करती हूँ कि जब ज़रबे अज़्ब का आगाज हुआ तो तलवार सिर्फ सिंध पर ही क्यों चली। इल्जामात तो राना मशहूद से लेकर राना सनाउल्लाह पे थे, बल्कि हाँ, हम ये क्यों भूल रहे हैं, इल्जामात तो पनामा लीक्स में प्राइम मिनिस्टर पे भी हैं। शायद वो भी कहीं ना कहीं कभी न कभी उसका फैसला भी आ जाएगा। तो इल्जामात से बरीसानी कोई भी नहीं है, चाहे अफवाज के अंदर सफाई का मामला हो जो राहील शरीफ साहब के दौर में उठा, या उस करप्शन की बाज गश्त हो जो सिंध से लेके पंजाब तक गूंजी। जद में बहुत कम लोग आए, ब्लैक वाटर और ब्लैक वांटेड टेररिस्ट के नाम पर डॉक्टर आसिम को धर लिया गया। ये मामला ठीक है कि उन पर भी 400 अरब से ज्यादा के करप्शन के इल्जामात हैं, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि मैं ये पूछना चाहती हूं कि करप्शन के इल्जामात लग जाने से आज तक किसी को कैफरे किरदार तक पहुंचाया गया? कभी ऐसा हुआ कि कोई अंदर हुआ? ऐसा नहीं हुआ। तो बड़े बड़े मोहरों को, बल्कि ये कहा जाता है ना कि जिन की जो जान है वो तोते में होती है, तो इस दफा जिन को नहीं तोते को पकड़ लिया जाए। कुछ तोते फरार हो गए, कुछ पकड़े गए। अब सवाल ये पैदा होता है कि वफाक को हिलाने के लिए कभी सिंध में मोहरों को आगे पीछे किया जाएगा, कभी पंजाब में, और यूं ही मामलात चलते रहेंगे। आवाम बस यही ख्वाब देखती रहेगी कि कभी तो हालात बेहतर होंगे। हालात भी कैसे बेहतर हो, जाहिर सी बात है, दुआओं के लिए उठने वाले हाथ कभी खुद अपनी तरफ भी तो देखें कि वो किस नीयत से दुआ कर रहे हैं। हमने वोट डाला है, सेना तो हमें पड़ेगा ही, लड़ना भी पड़ेगा। ये कौन से इदारे हैं जो रातों रात टारमेक पे जहाज के पास पहुंच जाते हैं, उठा के ले जाते हैं, 24 घंटे हरासा करते हैं, फिर छोड़ देते हैं। कभी ऐसी खबरें चलती हैं कि घर से 2 अरब रुपए पकड़े गए, बल्कि यहाँ तो ऐसे भी लोग हैं बलूचिस्तान में जो 18, 17 और 19 ग्रेड के अफसर हैं और घर से अरबों रुपए टैंकियों से निकल आते हैं, लेकिन पूछने वाला कौन? पाकिस्तान में सिर्फ नोट चलता है, वोट बिकता है और इंसान का मामला यूं ही चलता रहता है। मेरा अपना तज्जिया तो यही है। अब सवाल ये पैदा होता है कि शर्जील मेमन साहब को गिरफ्तार किया गया, फिर रहा कर दिया गया, उनको कस्टडी में रखा गया, क्या उनसे कुछ पूछा गया या किसी और मोहरे को पीटने के लिए उन्हें इस्तेमाल किया जाएगा? बात करेंगे इस पर। लेकिन आज की सबसे बड़ी खबर मैं आपको दूं, बड़ी दिलचस्प खबर है और बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है। हज तो आपको पता है, याद होगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में जब हुआ
تو لوگوں کی صدائیں منا اور مکہ اور مدینہ سے لے کر کراچی تک گونجی، لیکن اس کی زد میں حامد سعید کاظمی صاحب آ گئے۔ حامد سعید کاظمی صاحب کے حوالے سے آج کی بڑی خبر TWJ کی یہ ہے کہ سابق وزیر حامد سعید کاظمی باعزت بری ہو گئے۔ ناظرین، حامد سعید کاظمی راؤ شکیل راجہ آفتاب پر سال 2010 میں حج کے انتظام میں خرد برد کرپشن اور قومی خزانے کو صرف اربوں روپے کے نقصان پہنچانے کے الزامات تھے، جس مقدمے میں وفاقی تحقیقی ادارے FIA نے درج کیا تھا۔ جون 2016 میں اسلام آباد کے اسپیشل جج سینٹرل ملک نذیر احمد نے حج کرپشن کیس میں جرم ثابت ہونے پر سابق وفاقی وزیر مذہبی امور حامد سعید کاظمی کو 16 سال کی قید سنا دی۔ عدالت نے تینوں ملزمان کو 15 کروڑ روپے جرمانے کی بھی سزا سنائی۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے سابق وفاقی وزیر برائے مذہبی امور حامد سعید کاظمی کو حج کرپشن کیس میں باعزت بری کر دیا۔ سابق DG حج راؤ شکیل، سابق جوائنٹ سیکرٹری راجہ آفتاب کو بھی مقدمے سے بری کر دیا گیا۔ ظاہر سی بات ہے، یہاں کرپشن کر کے ثبوت کون چھوڑتا ہے؟ کوئی میرے اور آپ جیسا دیوانہ ہی ہوگا۔ لیٹس ٹیک اے شارٹ بریک۔ ویلکم بیک۔ آج ہمیں ناظرین جوائن کیا ہے ڈاکٹر عابد راؤ صاحب نے، سینئر اینالسٹ ہیں۔ صدیق الفاروق صاحب چیئرمین ہیں ایویکیو ٹرسٹ پراپرٹی اینڈ بورڈ کے، PMLN کے ایک بہت ہی سینئر رکن ہے۔ ڈاکٹر عبدالقیوم سومرو صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رکن ہیں اور فارمر سینیٹر بھی رہ چکے ہیں۔ بہت بہت شکریہ، السلام علیکم اینڈ ویلکم۔ ڈاکٹر صاحب، میں آپ سے گفتگو کا آغاز شروع کرنا چاہتی ہوں۔ کیسے دیکھتے ہیں آپ معاملات کو؟ کبھی چلے جاتے ہیں، کبھی آ جاتے ہیں۔ دیکھیے، ہمارے پولیٹیشنز کی ایک بہت قابل تعریف بات ہے، جب یہ دوسروں کے بارے میں بات کرتے ہیں یہ بہت سچ بولتے ہیں لیکن سزا نہیں دیتے۔ اب شہباز شریف صاحب جب پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، زرداری صاحب کو گھسیٹنے کہا، پیٹ پھاڑ کے قوم کا رقم، سنا کرے نا، بس میں بتا رہا ہوں نا، تو وہ باتیں بھی غلط نہیں تھیں۔ اب حکومت آ گئی ہے ان کی، انہوں نے کوئی اس پہ کیس نہیں چلایا بلکہ ہاتھ تھوڑا رکھنے کا کہا گیا۔ یہ ایک دوسرے کے لیے بلیک میلنگ کے لیے کرتے ہیں کہ وہ تھریٹ رہے، ایکشن کوئی نہیں لیتا۔ زرداری صاحب اور پیپلز پارٹی والے نون لیگ پہ بڑے الزام لگاتے ہیں، قوم بیوقوفوں کی طرح ان کی طرف دیکھ رہی ہے کہ دونوں سچ بول رہے ہیں، لیکن ویئر از جوڈیشری، ویئر آر دوز لا انفورسنگ ایجنسیز، وہ کدھر ہیں جو اربوں روپے پاکستان کے، اربوں ڈالرز بلکہ چلے گئے ہیں، جو نظر آتے ہیں۔ شرجیل میمن صاحب 2 سال بعد آئے ہیں، یہ بھاگے تھے ان پہ واٹر مافیا سے پیسے لینے کا، ان کا ریٹ تھا 10 پیسے فی لیٹر ٹینکر پہ۔ کس کا؟ شرجیل میمن صاحب وزیر تھے بلدیات کے، جی اینڈ ہی یوزڈ ٹو ٹیک دیٹ۔ پھر آیا کہ 2 ارب روپے نکلیں گے گھر سے، اب آ جا کے رینجرز کے چھاپے میں، رینجرز کے چھاپے میں۔ ناؤ رینجرز شوڈ بی آسکڈ کہ وہ کس کے پیسے تھے اور وہ کہاں گئے۔ نہیں، وہ تو شرجیل میمن صاحب کہتے ہیں جھوٹی خبر تھی۔ نہیں تو ثابت، رینجرز آ کے جنہوں نے فلم چلائی تھی وہ آ کے بتائیں کہ جی یہ خبر جھوٹی تھی یا سچی تھی۔ ٹھیک، دیکھیے، ایک یہ سٹارٹ ہوتی کہانی ضیاء الحق کے دور سے۔ اس ملک کی 99% برائیاں ضیاء الحق سے اوریجنیٹ ہوتی ہے۔ 23 مارچ مطلب فوج سے، لیٹس پٹ اٹ دیٹ وے، ہی واز دی پریزیڈنٹ۔ 23 مارچ 1985 کو جب غیر پارٹی والے الیکشنز ہوئے نا، نان پارٹی بیس، تو ان کی تقریر آپ نکال کے چلا لیں، انہوں نے سب MNA سے کہا کہ کھیر کو ٹھنڈی کر کے کھاؤ، بہت ہے، سب کو ملے گی۔ اینڈ دین the thing started. Unfortunately for Pakistan, جنیڈو صاحب بہت ایماندار قسم کے آدمی تھے، ہی بلیوڈ ان ورکنگ، ضیاء الحق کے ساتھ نہیں چلے۔ ضیاء الحق نے ایک واحد اپوزیشن لیڈر حاجی سیف اللہ تھے، ان کو بھی خرید لیا، اور ساری جو ہے نا وہ پھر گورنمنٹ سر ایک بات بتائیں، ابھی آپ نے کہا شرجیل میمن پہ یہ الزام تھا، لیکن بہرحال 2015 مئی میں نا شرجیل میمن دبئی چلے گئے تھے، انہوں نے کہا تھا کہ میڈیکل ٹریٹمنٹ کی، یہ جھوٹ بول رہے ہیں، کوئی میڈیکل ٹریٹمنٹ نہیں، آپ ان کا کر لیں یہاں پہ۔ وہ پرویز مشرف صاحب بھی میڈیکل ٹریٹمنٹ کر گئے ہوئے ہیں۔ پورا قصہ تو سن لیں، وہ تو 2 مئی 2015 میں روانہ ہو گئے تھے، لیکن آپ نے ان کا نام ECL میں ڈالا ہے 25 نومبر 2015 کو۔ This is ridiculous. میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ یہ ادارے، نیب از اے بگ جوک۔ پچھلے سال نیب نے ایک رپورٹ دی کہ جی ہم نے پلی بارگین کے تھرو یا لوگوں کو پکڑ کے 265 ارب نکالے، یہ نہیں بتایا کہ ایکچوئل کلیم کتنا تھا۔ تو پلی بارگین میں they probably got 10% or 15% سر یہ of that. خبر لگی تھی، صدیق الفاروق صاحب گفتگو کو آپ کی طرف لے کے آنا چاہتی ہوں۔ ڈان کے اخبار میں 2 دسمبر 2015 کی میں آپ کو یہ خبر بتا رہی ہوں۔ ایک تو دسمبر میں نا شرجیل میمن صاحب کو منسٹری سے ریموو کر دیا گیا تھا،
اس کے بعد شرجیل میمن کا نام بقول ایپکس کمیٹی کے ذرائع کے یہ پتہ ڈان کی آتھینٹک نیوز ہے کہ جو سندھ میں موسٹ انوانٹیڈ منسٹرز تھے نا اس وقت کی ایپکس کمیٹی اور اسٹیبلشمنٹ کی نظر میں، ان سب کے حوالے سے کرپشن میں کیونکہ ان کا نام بہت زیادہ تھا اور ایلیگیشنز میں اس میں شرجیل میمن کا نام دیا گیا تھا. دس لسٹ واز سر پرووائڈیڈ بائی دا سینئر ملٹری لیڈرشپ ان این ایپکس کمیٹی 2015 میں. تو میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ اب وہ کیا مطلب ہے، اب وہ وانٹیڈ ہو گئے ہیں، مطلب نہیں اب وہ موسٹ وانٹیڈ میں ان کا ختم ہو گیا، ناؤ ہی از کلین. آئی مین بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ جیسمین منظور. یہ اپنا ہمارے سینئر تجزیہ کار ہیں دوست، انہوں نے بھی بہت سی باتیں کی ہیں جی. اور میں یہ عرض کروں گا کہ اگر شرجیل میمن صاحب پر یہ الزامات درست نہیں تھے تو خود پیپلز پارٹی کے چیف منسٹر نے انہیں وزارت سے نکالا کیوں؟ انہوں نے محسوس کیا کہ وہ ہمارے لیے بوجھ ہے. پھر اب وہ واپس آئے ہیں. جو بھی صورت ہے، میں سمجھتا ہوں کہ قومیں گریجولی بتدریج بنتی ہیں اور پاکستان میں جو 33 سال کا مارشل لا رہا ہے اس میں اداروں کو توڑ پھوڑ کر برباد کر دیا گیا. اب یہ کوئی 8-8.5 سال سے جمہوریت چل رہی ہے. اللہ پاک اپنا فضل و کرم کرے. میرے خالد صاحب نے سمجھ بھی لیا ہے. تو جمہوریت کے اندر ان بلٹ اس کی فطرت میں احتساب بھی ہے اور اصلاح بھی ہے، چاہے کتنی ہی آہستہ رفتار سے کیوں نہ ہو. اس لیے جب جمہوریت چلے گی تو وہ جو ہم باتیں کرتے ہیں جو چاہتے ہیں ہماری خواہشات ہیں. آپ جمہوریت کا اب میں اس طرف آتا ہوں. وہ تو ہمیں پتہ ہے کہ جمہوریت تو چل رہی ہے الحمدللہ نا. جمہوریت اگر چلتی رہتی نا تو شرجیل میمن یا اور جو آپ نے اپنے انٹرو میں فوج کے اندر بھی صفائی کی بات کی ہے، عدلیہ کے اندر بھی صفائی ہوئی، پارلیمنٹیرینز کی بھی ہوئی، سب کی ہوئی. جرنلسٹ رہتے ہیں ویسے کہاں ہوئی سر؟ ذرا معذرت کے ساتھ 2-3 نام بتا دیجیے گا. کون سی جمہوریت؟ I mean, اس کو جمہوریت کہتے ہیں یہ صدیق فاروق صاحب؟ نہیں، مجھ سے آپ براہ راست نہ بات کریں. نہیں، آپ تجزیہ کار ہیں، ذرا رک جائیں. مجھ سے براہ راست بات نہ کریں، نہ میں آپ سے کروں گا. یہ جیسمین منظور ہیں سوال پوچھنے کے لیے. تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ جو بھی صورت ہے اس میں اگر میں آج کہوں کہ صورتحال بالکل صاف ستھری ہر لحاظ سے بہتر ہے تو نہیں ہے. کمزوریاں ہیں، تضادات ہیں. یہ بار بار مارشل لا لگنے کی وجہ سے ہماری قومی معاملات میں بڑے تضادات ہوئے ہیں. کام ہی نہیں کرنے دیا گیا. سر مجھے نہیں پتا کہ مارشل لا کا کرپشن سے کیا تعلق ہے سر. یہ ان کا بیانیہ میرا نہیں خیال کا تو وہ جو ضیاء الحق نے کیا، وہ جو ضیاء الحق سے پہلے اچھا ان باتوں کو چھوڑیں سر. میرا یہ سوال سنیں صدیق الفاروق صاحب. لیٹس کم ٹو دا ٹاپک. بھائی وفاقی ادارے اگر سیاست کو سندھ اور سے ان کا بوریا بستہ گول کر دیں گے، مراد علی شاہ صاحب نے یہ کہا ہے کہ وفاقی اداروں کو اور آپ لوگوں کو یہ سمجھ لینا چاہیے وفاق کو کہ آرم ٹوئسٹنگ اب نہیں چلے گی سندھ میں. دیکھیے یہ بات جو انہوں نے کی ہے بطور چیف منسٹر، یہ بات بہت قابل اعتراض ہے. اچھا، انہیں یہ نہیں کرنی چاہیے کہ وفاق کو اٹھا کے انبار پھینک دیں گے. میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں جب آصف علی زرداری صاحب نے پاکستان کھپے کہا تھا. یہ تو وفاق نہ کھپے والی بات ہو گئی. جب شرجیل میمن صاحب آ کے ضمانت لیتے ہیں ایک لمحہ، خود پارٹی انہیں وزارت سے فارغ کرتی ہے، ان پر کیسز ہیں، وہ یہاں آ کر پروٹیکٹیو بیل لیتے ہیں، تو پھر اس طرح کی بات کرنا یہ کون سی سیاست ہے؟ یہ جو چیئرمین نیب ہیں وہ تو آئین کے مطابق وزیر اعظم نے اور ان کے لیڈر آف دی اپوزیشن سید خورشید شاہ صاحب نے، جن کا میں احترام کرتا ہوں، انہوں نے مل کے آئین کے مطابق منتخب کیے ہیں، بنائے ہیں. جی تو نیب ان کے سربراہی میں چل رہی ہے. پیپلز پارٹی کیوں اعتراض کرتی ہے؟ اوکے، پیپلز پارٹی کیوں اعتراض کرتی ہے؟ قیوم سومرو صاحب یہ کیوں اعتراض کیا سر آپ لوگوں نے؟ وفاق کو انہوں نے کہا یہ تو وفاق کو باہر پھینکنے کے حوالے سے جو سٹیٹمنٹ دی ان ایکسیپٹیبل ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میں یہ بتاؤں کہ آپ نے شرجیل میمن صاحب کی بات کی. ہمیں تو اخلاقی طور پہ اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے تھا اور بڑے ظرف کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا. ایک بندہ خود واپس آ کر کے اپنے آپ کو عدالتوں کے سامنے انہوں نے پیش کیا ہے کہ میں قانون کے سامنے پیش ہو رہا ہوں. میرے اوپر جتنے بھی الزامات ابھی جو میرے محترم دوست نے گنوائے ہیں جو تجزیہ کار تھے، کہ انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے میں سارے الزامات سمیت واپس آیا ہوں اور میں کورٹ
कोर्टों को फेस करने आया हूँ। ठीक। जो बंदा वापस आकर के कोर्टों को फेस करने के लिए तैयार हो जाए, आप उसके ऊपर भी क्रिटिसाइज करते हो। जो यहाँ से मुल्क से फरार हो जाए, आर्टिकल 6 के ऊपर उसकी जद में आ जाए, उसको तो आप ECL से भी निकाल देते हो। वहाँ पे आपका ये स्टैंडर्ड है, और जो वापस आ रहा है उसके ऊपर भी तनकीद है। भाई, इल्जामात अपनी जगह पे होते हैं, लेकिन अदालतों का फैसला हमेशा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने खंदा दिली से जो है उनको फेस किया है। अगर जुल्फकार अली भुट्टो से मिसाल ली जाए तो उनकी शहादत से लेकर के पाकिस्तान के तमाम पीपल्स पार्टी की क़यादत और वर्कर्स। सर, आपको लगता है मुराद अली शाह साहब ने जो ये बयान दिया, आपको लगता है शर्जील मेमन साहब जब उतरे और जिस तरह जहाज, उन्होंने कहा मैं तो किडनैपिंग ही कहूंगा, ये वो नैब वाले जो उनको ले गए थे, आपको लगता है कि ये वफाकी हुकूमत के कहने के बगैर तो ये नैब के अफसरों की इतनी जुर्रत नहीं है ना कि वो एयरपोर्ट में पहुंच जाए? देखें, उनके पास प्री अरेस्ट बेल था, उन्होंने कोर्ट से जमानत ली हुई थी। ठीक। तो यकीनन जब वो एयरपोर्ट पे आए तो उन्होंने अपने डॉक्यूमेंट्स दिखाए होंगे। बिल्कुल। उसके बाद अगर फिर 2 घंटे के बाद छोड़ा गया तो इसका मकसद है कि उस डॉक्यूमेंट की अहमियत थी, क्योंकि वो कोर्ट से उनको इजाजत दी गई थी कि आप जब वापस आ रहे हैं तो अपना आप खुद पेश हो रहे हैं, और हम आपको मौका दे रहे हैं कि आपके ऊपर जितने भी चार्जेस हैं सही हैं या गलत हैं, ये तो अदालतें फैसला करेंगी। मैं, आप या किसी और तजिज़िया निगार को ये राइट नहीं पहुंचता, ये तो अदालतों का काम है। हाँ, ये मैं कह रहा हूँ कि हमें अप्रिशिएट करना चाहिए, हमें अखलाकी जुर्रत का ये मुजाहरा करना चाहिए। लोग तो मुल्क छोड़ करके भाग जाते हैं, ये तो पासपोर्ट पे गया था, ये तो वीजा पे गया था, ये तो इमिग्रेशन के सारे वो जो फॉर्मेलिटीज होती है वो पूरी करके गए थे, और जब आए तो इस्लामाबाद में आए, पाकिस्तान के कैपिटल में आए, कोई छुप करके जो है इन्होंने पहाड़ों का रास्ता नहीं अख्तियार किया। क्यों वो नहीं सर, दुबई से यहाँ पहाड़ों तक पहुंच भी नहीं सकते थे, लेकिन आपको क्या लगता है क्यों उनको इस तरह हरासा किया गया, क्यों पकड़ा गया, किसके कहने पर? देखें, ये तो अब आप उन इदारों से पूछे, लेकिन मेरा कहने का मकसद यहाँ पे सिर्फ पॉलिटिकल ये बात करनी है कि उस इम्प्रेशन को हमें ख़त्म करना है। हम आज देखें, आपने बात की अपने इंट्रो में हामिद सईद काज़मी साहब की कि आज उसको इसी अदालत ने बाइज्जत बरी किया है, और वो इंतहाई मोहतरम जज है जिसका आपको पता है इस्लामाबाद में भी, पूरे पाकिस्तान में भी लोग उसकी कदर करते हैं। उस जज ने इनको बाइज्जत बरी किया है, तो हमें अदालतों के फैसलों का एहतराम करना चाहिए। अपने जाती कमेंट्स सिर्फ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के तौर पे या अना की सूरत में या अनाज की सूरत में। एक बात बताइएगा सर, मेरा सवाल सुन लें। ठीक है, मैंने सुन ली आपकी बातें। सर, एक सवाल सुने। 2015 में आप थे ना एपेक्स कमेटी सिंध के मेंबर, आपके पास रिलीजियस मिनिस्ट्री थी मेरे ख्याल से? जी थे ना सर? क्या वजह थी कि उस वक्त के DG ISI और उस वक्त के चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ और उस वक्त के DG रेंजर्स ने, जो अब CGS हैं, उन्होंने इस बड़ा एतराज उठाया था, और उन्होंने ये कहा था कि ये अनवांटेड, जो मोस्ट डिसलाइक्ड पर्सन है, ये इस आदमी को हटाया जाए, शर्जील मेमन को? देखें, बात ये नहीं है कि मैं सिर्फ एक उसूली बात कर रहा हूं कि जिसके बारे में जो भी बातें की गई वो सही हो या गलत हो, लेकिन उस बंदे ने अपना अखलाकी जुर्रत, जी सर, मैंने एक्सेप्ट कर लिया, वो मैं उनकी अखलाकी जुर्रत मैंने देख ली है, वापस आया है। ठीक है, वो वापस आया है सर। इस सवाल, तो अभी उसको मौका दो। देखे, बजाय जो आप उसके ऊपर मीडिया ट्रायल करें, उनको मौका दें, मैं मीडिया ट्रायल करूंगी, वो अपनी सफाई पेश करे। मैं क्यों मीडिया ट्रायल? मैं कह रहा हूँ कि उनके ऊपर बहस करने की जरूरत नहीं है इस वक्त। देखें जैस्मिन मेरी बहन, मैं सुन रही हूँ सर, डॉन पेश हो गया है, आ गया है। अब अदालतें जाने उनके ऊपर जो चार्जेस हैं, और अदालत में जाएं, वो केसेस सामने हो जाएंगे। उसके बाद जो भी फैसला है, देखें, हम किसी मुजरिम को प्रोटेक्ट नहीं करने बैठे हुए, लेकिन इतना जरूर कहते हैं कि अगर कोई बेगुनाह है तो उसकी बेगुनाही का भी एतराफ करना चाहिए। आज सिद्दीकुल फारूक हामिद सईद काज़मी की बरी कर दिया है। बताएं ना सर, ये फिर क्यों कहा? देखिए, एपेक्स कमेटी में जनरल रिजवान थे, राहिल शरीफ थे, जनरल बिलाल थे, नवीद मुख्तार थे, जो अब DG ISI। ये मैंने तो खबर नहीं लगाई ना, या तो आप डॉन अखबार को सू करें या फिर इन चारों से आप ये सवाल करें। एपेक्स कमेटी के तो यही मेंबर्स है ना। देखिए, जो मैंने ज़ियाउल हक की बात की थी ना, उन्होंने जितने भी ये पॉलिटिकल लीडर्स पैदा किए हैं ना, ये जमहूरियत के नाम पे इनका बयानिया वही है कि जी मार्शल अल्लाह ने ये किया वो किया। मैं बड़े मुअद्दबाना पूछना चाहता हूँ इन सियासतदानों से, इन्होंने उसको ठीक करने के लिए क्या किया है? ये तो उसके फायदे उठा रहे हैं कि वो सिस्टम करप्ट है।
इसलिए चूंकि यहाँ करप्शन साबित कभी नहीं होगी, सिंध में पिछले 8 साल में 900 अरब रुपए का बजट खाया गया है। आप बता दें, सड़क पे कहीं नजर आता है कोई एजुकेशन इंस्टीट्यूशन बना है, कोई अस्पताल बना है, किसी गरीब का भला हुआ है, थर में कोई डेवलपमेंट हुई है, लाड़काना नहीं बना सर, आज ये तक। चीफ जस्टिस है ना ठीक है। सिंध हाई कोर्ट, आप उनके कहाँ पे remarks होते हैं। हैं, कहाँ से बात करते हैं? आप जाएं उन इलाकों में देखें। मैं देख के आया हूँ, बैठ कराची करके की तो आप मैं ये बात कर रहा हूँ। सकते हैं। इनके सर, आप इनके एक सियासतदान, सर, बारी-बारी बात इस तरह करेंगे। की बात नहीं है। इस तरह की सोना बात साहब है, बारी-बारी बात सियासतदान करेंगे। इनके फरमाते हैं, वो जतोई साहब हैं, मुझे पूरा नाम पता नहीं, कि करप्शन में हमारा भी हिस्सा होना चाहिए। हमजा शहबाज शरीफ कहता है करप्शन होती है, छोड़ दो, सिस्टम में होती है, इसका गम ना करो, बच्चों को जाके एड्रेस करें। ये लीडरशिप है हमारी। इनकी ट्रेनिंग कहां पे हुई है? इनको क्या पता नेशन बिल्डिंग क्या होती है? ये बाय एक्सीडेंट दे जंप्ड अप इन द लीडरशिप। अब ये इसको जमहूरियत का नाम देते हैं। बाप 3 दफा मिनिस्टर बने, अब वो बेटी को तैयार कर रहा है। शहबाज शरीफ अपने बेटे को तैयार कर रहा है। जरदारी साहब भुट्टो को, उसके नाम पे बिलावल भुट्टो को लिया है। सर, बारी-बारी एक मिनट, सदीक फारूक साहब चुप रहे जरा, सुने मेरी बात। आप जमहूरियत नहीं जानते, आप जानते नहीं जमहूरियत। ओके, ये इनको नहीं पता जमहूरियत क्या होती है। सर, लेट्स नॉट गेट पर्सनल। ये और प्लीज लेट्स नॉट गेट पर्सनल सर, लेट्स नॉट गेट पर्सनल। बैठ गए हो। सर, लेट्स नॉट गेट पर्सनल। इनको जमहूरियत का खुद मतलब नहीं पता। ये बहती गंगा में चूके हाथ धो रहे हैं, इसलिए मार्शल्लाह को गाली दी। मार्शल्लाह इज ए वेरी बैड थिंग। मार्शल्लाह 100 बुराइयों की जड़ है। Okay, please, no, we cannot go on like this. Please, we cannot get personal on the show, and we have to take a short break right now. Please. Welcome back. Okay, अपना अपना मौक़िफ़ देंगे और everybody has the right to speak their minds. तो आबिद दाऊद साहब, if you could complete. देखिए, नैब के हवाले से ना 150 मेगा स्कैम्स पड़े हैं और इवन अदालत कह चुकी है कि ये फौत हो गए, इनकी वफात हो गई है, जनाजा उठ चुका है इनका। एब्सोल्युटली। आप इनसे ये पूछ लीजिए कि इन्होंने जो 265 अरब रुपए रिकवर किए हैं, एक्चुअल अमाउंट क्या थी अंडर डिस्प्यूट, और वो रिकवर करने में खर्चा कितना हुआ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का। ये तो शर्जील मेमन साहब बिल्कुल सही कहते हैं कि इनको सिर्फ सिंध में करप्शन नजर आती है। राना मशहूद की कैसेट है व्हेन ही इज आस्किंग मनी फॉर चीफ मिनिस्टर, और राना सनाउल्लाह पे इतने केसेस हैं, उनको क्यों नहीं पकड़ते? ये पंजाब में इन्होंने अभी तक किसी बड़े पॉलिटिकल बंदे पे, किसी ब्यूरोक्रेट पे हाथ नहीं डाला। और वो बलूचिस्तान में जो पिछले साल पकड़ा गया था, वो कहता है मैंने कोई कसूर नहीं किया, ही इज नॉट प्लीडिंग गिल्टी। सबूत इन्हें किस चीज का चाहिए? ये जब सियासत में आए थे इनके लोग, उनके एसेट्स उस वक्त के देख लें और अब के देख लें, आपको फर्क पता चल जाएगा। ये 2 साल दुबई में क्या करके आया है शर्जील मेमन? किसने इसको वहां पाला है? 25 साल से एमक्यूएम के लीडर को कौन पाल रहा है वहां पे? 12 प्रॉपर्टीज कैसे खरीदी उसने अरबों रुपयों की? मतलब ये कौम इतनी बेवकूफ है कि इनकी ये बातें सुनती रहे कि ये सारा खराब मार्शाल्लाह का है। मानता हूं मार्शाल्लाह ने बहुत इस मुल्क को बिगाड़ा है। इन्होंने ठीक करने के लिए क्या किया है? इन्होंने उसको मजीद बिगाड़ा है, बिकॉज उसमें इनका फायदा है सबका। सदीकुल फारूक साहब, नैब के हवाले से और दीगर इदारों के हवाले से अगर आपका वैसे क्या मौक़िफ़ है? किसको पकड़ते हैं, किसको सजा होती है? देखिए, मेरा ये मौक़िफ़ है कि तमाम इदारों में कमज़ोरियां भी हैं, काली भेड़ें भी हैं, और जो हम चाहते हैं कि 100% फ्लॉलेस निज़ाम चल रहा हो, तो उसको तो टाइम लगेगा। करप्शन की बात की गई, करप्शन आज अमेरिका में भी आपको नजर आएगी, बरतानिया में भी, जापान में कई प्राइम मिनिस्टर्स गए, इंडिया में देख लें। ये नहीं है कि जब तक, मैं एक बात कहता हूं कि जब तक इंसान और शैतान है, गुनाह और करप्शन और ये चलेगा, लेकिन जब निज़ाम मजबूत हो जाता है तो करप्शन और गलतकारियां बहुत कम हो जाती हैं, कहीं छुपी छुपाई रह जाती हैं। ठीक। अब इदारे ये कहना कि जी क्या किया गया, हाँ ये किया गया कि पार्लियामेंट मजबूत हुई। 90 से पहले देखें, चीफ मिनिस्टर्स अपनी मर्जी से अपने लोगों को या जो भी प्लाट्स तकसीम करते थे, परमिट्स दिए जाते थे। तो सर, अब सिंध में ये नहीं हो रहा, पंजाब में ये नहीं हो रहा, सिंध में और पंजाब में ये नहीं हो रहा? नहीं, कोई अच्छा। ना प्लाट तकसीम हो रहे हैं, ना परमिट्स तकसीम हो रहे हैं, बल्कि पंजाब में पुलिस और भर्तियां 100% मेरिट पर हो रही हैं। और सिंध में फिर मेरे डिपार्टमेंट में मेरिट पर हो रही हैं। सिंध में नहीं, मैं इस सिलसिले में सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान को जहां तक जुर्म का और इल्जाम का ताल्लुक है, मैं इनको सूबों में तकसीम नहीं करता। जहां है
وہاں اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. یہ پتہ نہیں ایک نئی سوچ کہاں دوبارہ پیدا ہو گئی ہے کہ فلاں اس صوبے میں ہو رہا ہے فلاں میں نہیں ہو رہا. تو بھائی جہاں جرم ہو رہا ہے جہاں زیادتی ہو رہی ہے پکڑے. وزیر اعظم نے کہا تھا کہ نیب لوگوں کی پگڑیاں اچھالتی ہیں، تو جب شرجیل میمن کے پاس پروٹیکٹیو کسٹڈی تھی یا ان کے پاس بیل تھی تو کس کے آرڈرز پہ انہوں نے ان کی پگڑی اچھالی؟ میں نیب کا ترجمان نہیں ہوں، لیکن بعض اوقات ہوتا یہ ہے کہ جب ان اداروں کو پتہ چلتا ہے کہ فلاں آدمی آ رہا ہے اور اس پر مقدمات ہیں، یہ پہنچ جاتے ہیں. اچھا. اگر ان کے پاس یہ پروٹیکٹیو بیل کی انفارمیشن نہیں تھی تو یہ بہت بڑی غلطی ہے. لیکن جب انہیں پتہ چلا، جس طرح سے ڈاکٹر عبدالقیوم سومرو صاحب نے کہا کہ یہ میں نے تو پروٹیکٹیو بیل کروا لی ہے، تو وہ ہٹ گئے وہاں سے. ٹھیک، لیکن سر ان کی بےزتی تو ہو گئی نا. نون لیگ کا کیوں نہیں پکڑا تو گیا؟ یہ غلطی ہے. اور نہیں، وہ بےزتی کیا ہوئی، اب تو وہ تو مطلب ہے شیر کی طرح سے دھاڑ بھی رہے ہیں اور بات بھی کر رہے ہیں، لیکن یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. نیب کے متعلقہ لوگوں کو یہ نہیں ہونا چاہیے تھا کہ ہائی کورٹ سے بیل انہوں نے چودھری نثار پر الزام لگایا ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں وفاق یہ تماشے کرنا بند کر دیں. لگائیں گے چودھری نثار صاحب کی اور پیپلز پارٹی کے دوستوں کی نہیں بنتی، لڑائی ہے ایک، اور وہ موقع بموقع جو ہے وہ فائرنگ ہوتی رہتی ہے. مذاق ہے یعنی کہ نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. تو قیوم سومرو صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ بس ٹھیک ہے، یہ لفاظی ہے. شرجیل میمن صاحب نے بھی بس کہہ دیا کہ دیکھو، اور مراد علی شاہ نے بھی بس کہہ دیا کہ وفاق دیکھو ہمارے ساتھ مذاق نہ کرے. نہیں، میں نے یہ نہیں کہا. یہی ہو گیا نا. پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ فیڈریشن کی سیاست کی ہے، ہمیشہ وفاق کی سیاست کی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے اگر یہ سوچ نہ ہوتی تو آج اس کی جگہ پہ بہت ساری جگہوں پہ جہاں پہ پاکستان پیپلز پارٹی کو جان بوجھ کر کے کمزور کیا گیا، وہاں پہ انتہا پسندی بڑھ گئی، وہاں پہ دہشت گردی بڑھ گئی، وہاں پہ قومیت کا نعرہ لگنا شروع ہوا. پاکستان پیپلز پارٹی نے تو جنم آنکھ ہی اس میں کھولی ہے کہ وہ پاکستان کے لیے اس نے جدوجہد کی، شہید ذوالفقار علی بھٹو سے لے کر محترمہ تک. اور اس کے بعد میں ابھی صدیق الفاروق صاحب نے ایک بات کی، اور یہ بات بالکل حقیقت تھی کہ جب محترمہ کی شہادت تھی تو پورا پاکستان ایک جل رہا تھا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ پورے پاکستان کس حالت میں تھا. لیکن اس وقت بھی ہم نے کہا نہیں ٹھیک ہے، اتنی بڑی قربانی، اتنی بڑی تکلیف کے باوجود بھی ہمارے لیے مراد علی شاہ نے یہ کہا ہے کہ جن لوگوں نے، ذرا آج کی بات کر لیتے ہیں نا، وہ تو ہم سب وہ تو مطلب ماضی ہو گیا، ہم سب کو پتا ہے اس میں بہت بڑا پاکستان پیپلز پارٹی کا نو ڈاؤٹ رول ہے. جن لوگوں نے عدالتوں پر حملہ کیا وہ مزے سے گھوم رہے ہیں، لیکن پتہ نہیں لوگوں کو صرف پیپلز پارٹی ہی کیوں نظر آتی ہے. یہ کہا ہے چیف منسٹر نے. دیکھیں، مراد علی شاہ صاحب نے یہ باتیں اس حقیقت پہ کی ہے کہ کافی سال سے ہم یہ بات کر رہے ہیں مرکز سے کہ سی سی آئی کی میٹنگ نہیں ہو رہی، وہاں پہ سی سی آئی کا ادارہ نہیں بنایا جا رہا ہے. این ایف سی ایوارڈ پہ جو ہے سندھ کے یا باقی صوبوں کے حقوق کے تحفظات وہ دور نہیں کیے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ اکنامک کوریڈور میں، چائنا اکنامک کوریڈور جس کا پائونیئر پاکستان پیپلز پارٹی ہے، اس میں صوبوں کو اعتماد میں نہیں لیا جا رہا ہے. اسی طرح وابڈا کے خصوصی طور پہ جو ادارے وہاں جو کام کرتے ہیں، وہاں پہ سندھ کے اندر انہوں نے جس طرح لوڈ شیڈنگ اور 20-20 گھنٹے ہمارے ہاں لوگوں کی زندگی آج بھی اجیرن ہے. تو یہ تو بات اس کانٹیکس میں کی گئی کہ وفاق اپنی ذمہ داریاں سنبھالے. اور ہم دیکھیں، ہم کیسے وفاق کی بات کر سکتے ہیں کہ وفاق ہم سے جو ہے، ہم خود وفاق کے لیے مر رہے ہیں. وفاق اگر اداروں کی جانب سے سیاست کی گئی تو سندھ ان کا بوریا بستر گول کر دے گا. دیکھیں، بوریا بستر گول کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کو ہم کانشس کریں کہ ہمارے معاملات کو سنجیدگی سے لو. ہم بھی اس پاکستان کا حصہ ہیں، ہم بھی اس فیڈریشن کا حصہ ہیں. پاکستان کو بنانے میں پاکستان سندھ نے بڑا کردار ادا کیا ہے. سندھ کے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں. صدیق الفاروق صاحب، ہمارا ملک ہے، اس ملک کے والی وارث ہم ہیں. ہم سے زیادہ کون کلیم کرتا ہے؟ 22 کروڑ عوام ہے والی وارث. ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے. ڈاکٹر قیوم سومرو صاحب جو کہہ رہے ہیں، میں ریکارڈ کی بات درست کرتا ہوں کہ سی سی آئی کا اجلاس سی پیک پہ بھی بلایا گیا، بجلی کے معاملے پہ بلایا گیا، اور اس کے علاوہ بھی بلایا گیا ہے. اور یہ جو سی پیک کے حوالے سے پارٹیوں کو اعتماد میں، تو میں کہتا ہوں کہ سی پیک پہ 4 دفعہ اعتماد میں لیا گیا ہے، صوبوں کو بھی اعتماد میں لیا گیا ہے، اور اس پر اتفاق رائے کبھی کبھی ڈسٹرب ہوا تو اب مکمل اتفاق رائے 4 دفعہ میٹنگز ہوئی ہیں. تو یہ تو نہ کریں نا، یہ تو ریکارڈ کی بات ہے، اس میں تو کچھ ایسی بات نہیں ہے. میں تو غلط دعویٰ نہیں کروں گا. نہیں، دیکھیں صدیق الفاروق صاحب، میں بھی آپ کی بات کا احترام کرتا ہوں، لیکن جو حقائق ہے وہ تو سامنے آنا چاہیے کہ سندھ کے یہ تحفظات کیوں ہیں. آپ کی بلوچستان کی گورنمنٹ ہے، آپ کا چیف منسٹر ہے، ان کے تحفظات کیوں ہے؟ کے پی میں آپ کا چیف منسٹر، چلو آپ کی پارٹی سے نہیں ہے لیکن وہ اس پاکستان کا حصہ ہے. تو لیکن سب کے تحفظات ہیں. یہاں پہ صرف یہ اب نہیں ہے، اب نہیں ہے. جب جو تحفظات کا ادارہ وہ بلا لیے گئے،
बुला के बात हो गई। ये सर, पिछले मैं दिनों बता रहा हूँ, जब मैं आज चीफ जो मिनिस्टर बात कर रहा KPK ने हूँ, बात की, आज अगर मैं जो बात कर रहा हूँ या मेरा चीफ मिनिस्टर जो ये बात कर रहा है तो उसके पीछे कोई हकीकत तो है। हम कोई हवा में तहलीली बातें तो नहीं कर रहे, हवा में डॉक्टर उड़ा साहब, रहे हैं। एक सेकंड हम सर, उसके एक पीछे सेकंड। हकीकत ओके, बता सोमनाथ रहे हैं साहब। कि हमारे बाकी सूबों के साथ जो है सर, एक वफाक का सेकंड। रवैया ये होना चाहिए। यस, ये और होना देखें, चाहिए। एक अगर सेकंड CM सर, एक साहब ने ये बात की नहीं, सबके साथ क्यों किया सीएम साहब ने ये बात? मुराद अली शाह साहब ने ये को क्यों ये कहना पड़ा? देखिए, मैं आपको यही बता रहा हूँ, ये तो जैसे सिद्दीकुल फारूक साहब कह रहे हैं, मैं इनका बड़ा एहतराम करता हूँ कि सारे तहफ़्फ़ुज़ात ये कहते हैं दूर कर दिए, लेकिन नैब की कारकर्दगी पे, जिस पे आज ये स्टेटमेंट दिया है मुराद अली शाह साहब जी। ने, ये बता दें नैब ने नून लीग का कौन सा करप्ट आदमी पकड़ा है जिनकी वीडियो टेप्स मौजूद हैं, कौन राणा सनाउल्लाह के साथ क्या हुआ, उस केस का क्या हुआ, जो सारे पुलिस अफसर इन्वॉल्व थे बॉर्डर टाउन के कत्ले आम में, वो सारों को इन्होंने ब्राइब करके बाहर भेज दिया है, उनमें कोई अवेलेबल नहीं है। पनामा लीक्स में कौम तो देख रही है कि जी एक केस बना है, कभी कतरी खत आता है, कभी कुछ और आता है, कोई ट्रेल अवेलेबल नहीं है। इनके वुज़रा सिर्फ इमरान खान को गाली देने पे मामूर हैं सारे के सारे, और उनकी कारकर्दगी आप देख लें वो सिफर के बराबर है। सवाल ये है, कौम इसमें इंटरेस्टेड नहीं है कि आप बेहतर हैं या पीपल्स पार्टी या तहरीक इंसाफ। आम आदमी को क्या डिलीवर कर रहे हैं ये? एजुकेशन सिस्टम देख लें, ये दोनों पार्टीज इसमें इन्वॉल्व हैं। उसमें ना यहाँ स्कूल्स हैं ना एजुकेशन है, डेंगू आता है 50 बंदे जी। स्कूल आप बता दें, एक अस्पताल, ये खांसी होती है नवाज शरीफ साहब को, ये लंदन जाते हैं, सो इस शहबाज शरीफ जो अफोर्ड कर सकता है। शर्जील मेमन साहब कमर का दर्द लेके गए हुए हैं। इस मुल्क में बाकी 22 करोड़ अवाम जिनके वोट पे आप जमहूरियत का राग अलापते हैं, उनके लिए क्या किया है आपने? मार्शल लॉ के इफेक्ट्स खत्म करने के लिए क्या किया है आपने? किसी को सजा दी है? किसी ने ये नहीं बताया कि एपेक्स कमेटी के इजलास में मुझे मतलब 22 करोड़ बेवकूफ आदमी इनको इलेक्ट करते हैं, जिसको इलेक्ट करते हैं वो धांधली के जरिए किसी और को ले आते हैं, कभी उसमें फौज का नाम आता है, कभी इनका अपना आता है। बेवकूफ न बनाए बेवकूफ ना बनाए। दोस्त, आप पूरी कौम को बेवकूफ 22 करोड़ आदमी बेवकूफ है, वो हबीब जालिब ठीक कहता है। अल्फाज आप वापस करें। पाकिस्तान के वो बन रहे हैं बेवकूफ, बाबा आप बना रहे हैं उनको बेवकूफ। वो समझता है, वो वोट वो तो करता है, आप क्या करते हो उसके लिए? भी है, उनको घर भी बेचा है। आप ये न कहें, आप देखें पूरी कौम को बेवकूफ अच्छा, सोमनाथ साहब मेरा एक सवाल सुन ले सर, प्लीज मेरा एक सवाल सुन ले सर। 18 महीने शर्जील मेमन साहब जो हैं वो बाहर रहे, फिर भी वो मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट रहे, तो मराद भी लेते रहे, मामला भी चलता रहा, तो कोई पूछने वाला है उनसे? कैबिनेट मीटिंग बाहर होती है, वो ठीक है, लेकिन वो क्या कर रहे थे बाहर में से? मैं सोमनाथ साहब प्लीज मुझे टू द पॉइंट जवाब दें, वो क्या कर रहे थे बाहर? मैं टू द पॉइंट जवाब दे रहा हूँ कि जब ये मियां नवाज शरीफ साहब भी तो 8 साल बाहर रहे हैं ना, उस वक्त ये सवाल क्यों नहीं पैदा हुआ? सर वो मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट, वो भी गलत है, ये भी गलत है। तो बात हर ये राइट है भाई, अगर वो गलत तरीके से गया है, मियां नवाज शरीफ की जिद में मत गए हैं, इजाजत लेकर नहीं गया है, वो एक तरीके कार से गया है। अब किसी को आप पाबंद तो नहीं कर सकते हैं कि आप बाहर मुल्क नहीं जा सकते। हाँ, अगर उसने कोई गलत रास्ता अख्तियार किया हो। सोमरो साहब, आप जब जमहूरियत की बात, इलाज कराया, देखें क्या बीमारी है उनको? आपने सवाल किया, जवाब सुने ना, मैं यही तो सवाल आपका पूरा जवाब मैं देना चाहता हूँ। अगर वो वहाँ पे अपना इलाज भी करवा रहा है, अपनी मसरूफियात भी उनके पास है, वो वापस भी आया है, तो इसमें मैं जो ये बता दें, ऐसी कौन सी बात है? क्या इससे पहले लोग नहीं बाहर गए हैं? इससे पहले लोग सवाल भी तो सुन लिया करें ना जरा, क्या होने गया है पाकिस्तान में? ठीक है भाई, मेरी बात सुने, मैं आपको एक सवाल आपसे पूछ रही हूँ। आप कह रहे हैं ना जमहूरियत और बेवकूफ अवाम और ये अल्फाज वापस लें। भाई अवाम जिन्होंने शर्जील मेमन को भी तो वोट ही डाला होगा ना आखिर। मैं ये पूछ रही हूँ, 18 महीने जो वो मुल्क से बाहर थे, तो क्या आपकी पार्टी ने उनसे ये पूछने की कोशिश की कि भाई आपको क्या हो गया था, क्या बीमारी है आपको? देखें, मुझे बता दें, जब वो हॉस्पिटलाइज था, उन्होंने जब अपने सर्टिफिकेट कोर्टों को पेश किए हैं, तो क्या हमें अंदाजा नहीं है कि उनकी तबीयत क्या है? लेकिन अब ये जो आपका सवाल था, ये अवाम सवाल करेगा कि जब वो अगली इलेक्शन में जाएंगे तो ये अवाम का सवाल होगा कि आप 18 महीना मुल्क से बाहर थे, अब आप कैसे हम आपको वोट दें? ये आपको मुझे कोई राइट नहीं है। जिस हल्के से वो इंतखाब लड़ेगा, लोग उनसे पूछेंगे कि आप हमें पॉलिसीज मिनिस्टर्स बनाते हैं, हम वोट देते हैं सर, हमें क्यों राइट नहीं है? आपको राइट नहीं। ठीक है सर, ठीक है, आप सही कह रहे हैं। मतलब है हजारों लाखों केसेस नैब के पास पड़े हैं, क्या कह सकते हैं? चल रहा है मुल्क, अल्लाह वास्ते चलता रहेगा इसी तरह। आज हम हैं, कल नहीं रहेंगे, देखते हैं क्या होता है। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज।